बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन असबाद से मैं इकबाल जंजूआ। नाज़रीन, ईसा फ़ाइज़ के हवाले से बहुत कुछ आप सुन चुके होंगे। उसके जुल्म की दास्तान आप सुन चुके होंगे। उसने अपने दौर में किस तरह से सहूलतकारी की ये आप सुन चुके होंगे। यूम निजात बनाया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर, ये आप सुन चुके होंगे। लेकिन आज हम बात करेंगे कि काजी फ़ाइज़ ईसा, जिसको हमने अपने दौर हाज़िर में अपनी आँखों से देखा, उसकी कहानियाँ, उसके जो एक्ट थे वो हमने खुद सुने, और जो माजी की दास्तानें हम सुना करते थे किसी ज़ालिम की, वो सारी की सारी रद्द हो जाती हैं। तो हमें इससे सबक क्या मिलता है कि काजी फ़ाइज़ जो इस चीफ जस्टिस की कुर्सी पे बैठे, जिसे 1.5-2 साल हुए, और इस छोटी सी मुद्दत के लिए उसने किस तरह से जुल्म किए, किस तरह से इंतकाम लिए, और किस तरह से अपने दिल की आग बुझाने के लिए उसने मुखालिफिन पे, अपने ख़िलाफ़ बोलने वालों पे, सियासतदानों पे, बच्चों पे, ख़वातीन पे, बूढ़ों पे, पीटीआई से हटके भी पाकिस्तान के आम शहरियों पे आंखें बंद करके जुल्म किया। लेकिन आखिर वो दौर ख़त्म हो गया। इस दौर में उसने क्या पाया, क्या खोया, ये वही जानता है। लेकिन तारीख़ इस बात की गवाह है कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा, क्या वो साफ़ी है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, आम आदमी है, मज़दूर है, रेड़ी वाला है, किसी होटल पे है, चाहे वो किसी बस का कंडक्टर है, जितने भी ये लोग हैं सारे के सारे काजी को अच्छे नहीं बल्कि बुरे अल्फाजों से याद करते हैं। उसके दौर को सियासी दौर कहते हैं। तो इससे हमें ये सबक मिलता है। हमें क्या मिलता है? जो पाकिस्तान की रियासत है, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट है, हुकूमत के अंदर जो बैठे मसखरे हैं, मीडिया के ऊपर जो वावडा जैसे हो गए या तारड़ जैसे हो गए या दीगर ये जो अपने ख़बरें फैलाते हैं, झूठ बोलते हैं, इनके लिए भी इसमें सबक है कि ये दौर गुज़र जाता है। जुल्म कितना भी करें गुज़र जाता है। वो शख्स, वो इमरान खान, जिसका जीना मरना पाकिस्तान के अंदर है, और जिसकी ज़िंदगी का एक एक लम्हा इस मुल्क की खिदमत के लिए गुज़रा है, जिसने कहीं अगर जुआ भी खेला होगा तो वो अपने मुल्क के लिए खेला होगा, जिसने अगर झूठ भी बोला होगा तो अपने मुल्क के लिए बोला होगा, वो शख्स किस तरह से टॉर्चर सेल में, काल कोठरी के अंदर बंद है। शायद कि आज से कई सौ साल पहले चीफ गुवेरा को, जो अंग्रेज़ था, जो यहूदी थे, उन्होंने उसे वो सज़ा ना दी हो या उस तरह से टॉर्चर ना किया हो। शायद सुकरात को ये वाला टॉर्चर किसी ने ना किया हो जो आज के दौर में इमरान खान को 25 करोड़ अवाम की आंखों के सामने दिया जा रहा है, टॉर्चर किया जा रहा है। लेकिन ये 25 करोड़ अवाम, भेड़ बकरियां, कुत्ते बिल्ले, कीड़े मकोड़े इतने बेबस हैं कि ये हक की आवाज़ नहीं उठा सकते, क्योंकि इनके ऊपर काजी जैसा एक नाग मुसल्लत था, बैठा था, और ये जो नाग था, इजदहा था, इसके पीछे किसी और की ताकत थी। वो गया, और फिर इसी तरह से बाकियों ने भी जाना है। इसी तरह से ब्यूरोक्रेट्स हैं, इस्टेब्लिशमेंट है, रियासत के अंदर ताकतवर हल्के हैं, उन्होंने भी जाना है। अब ये फ़ैसला उन तक है कि वो जाते हुए काजी की जैसी ज़िल्लत लेकर जाएंगे या फिर किसी अच्छे अल्फाज में अपने आप को तारीख़ के अंदर ज़िंदा रखेंगे। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि हाँ, यहाँ पर जो ताकतवर होता है उसे किसी भी तरह से अपने आँख के अंदर शुतुरमुर्ग नज़र नहीं आता, और दूसरी की आँख का तिनका भी उसे नज़र आ जाता है। हमेशा इस मुल्क का ताकतवर ये समझता है कि मैं सही हूँ, चाहे उसका ताल्लुक ब्यूरोक्रेसी से हो, इस्टेब्लिशमेंट से हो, हुकूमत से हो, मीडिया से हो, आम आदमी से हो, सरमायादार से हो। वो ये सोचता है कि जो मैं कर रहा हूँ, जो मैं कह रहा हूँ, वो ही सब सच है। लेकिन एक फ़ैसला इंसान ने खुद करना होता है, और एक फ़ैसला तारीख़ करती है, और तारीख़ फिर वो फ़ैसला करती है जो तारीख़
حقیقت دیکھتی ہے، جو تاریخ حقیقت سمجھتی ہے۔ تاریخ نے یہ نہیں دیکھنا کہ کون کتنا بڑا تھا یا کتنا چھوٹا۔ اب یحییٰ آفریدی آج انہوں نے حلف اٹھایا، آنے والے دنوں میں پریڈکٹ کریں کہ کیسا رہے گا، یہ ہمارے بس میں نہیں ہے، یا عمران خان کے لیے آسانیاں ہوں گی یا نہیں ہوں گی۔ البتہ یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ جس طرح سے انسانوں کی فطرتیں ہوتی ہیں، اداروں کی بھی فطرتیں ہیں۔ فطرت کے حساب سے دیکھیں، پاکستان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے اس کو اگر دیکھیں تو ہمیں یہی لگتا ہے کہ یہ ادارے 70 میں بھی ایسے تھے، 60 میں بھی ایسے تھے، 50 میں بھی انہوں نے یہی کام کیا، 40 میں بھی انہوں نے یہی کام کیا۔ پیچھے آتے جائیں، یہ اگر 80 90 کی دہائی دیکھیں تو ان کا یہی رول رہا، پھر 20 میں بھی یہی رول رہا، 21 22 24 18 میں بھی یہی رول رہا۔ تو لگ یہ رہا کہ جو ادارے ہیں وہ ابھی تک شاید کہ چور چوری سے گیا، ہیرا پھیری سے نہ گیا، وہ فطرت تو نہیں بدلیں گے، لیکن شاید اسکرپٹ کا کچھ انداز، ایکٹنگ کا کچھ انداز چینج کریں، اور اس ایکٹنگ کے چینجنگ سے میں بھی کہ عمران خان کے لیے کوئی سہولت نکل آئے۔ لیکن عمران خان کو سزا دینے کی صرف اور صرف ایک ہی وجہ ہے کہ اس نے دنیا کے ورلڈ کپ تو جیتے، دنیا میں فتح تو حاصل کیا، آخر سیاست کا بھی ورلڈ کپ وہ جیت گیا۔ سنا کرتے تھے فلاں فلاں کے اوپر خوف طاری ہے، فلاں کا خوف طاری ہے، فلاں جو ہے وہ اس چیز کی علامت بنا ہوا ہے، فلاں اس چیز کی علامت ہے۔ آج وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان تمام ریاست کی جو مشینری ہے، جو طاقت ہے، ان کے اوپر خوف بن کر طاری ہے، اور خوف یہ ہے کہ وہ نکلے گا اور مقابلہ کرے گا اور وہ جیتے گا۔ اور طاقتور جو ریاست ہے، اس نے تمام اداروں کو، جس میں میڈیا ہے، جوڈیشری ہے، دیگر جو طاقتیں ہیں، بیوروکریسی ہے، پولیس ہے، رینجرز ہے، ادر جو ادارے ہیں، ان طاقتوں کو اپنے قبضے میں لے کر عمران خان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان میں جتنی سیاسی جماعتیں ہیں، 22-23 سیاسی جماعتوں میں سے 18-19 سیاسی جماعتیں عمران خان کے مخالف ہیں، تمام طاقتور ممالک عمران خان کے مخالف ہیں، میڈیا چینلز عمران خان کے مخالف ہیں، لیکن پھر بھی وہ شخص ڈٹا ہوا ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ وہ نہ ٹوٹتا ہے اور نہ اسے کسی قسم کا خوف ہے۔ ہاں، وہ محسوس ضرور کر رہا ہوگا کہ وہ کس ملک میں تھا، اس نے کیا کیا خدمات کی، اور اس کے بدلے میں اس ملک نے اسے کیا دیا، لیکن قدرت اللہ تعالیٰ وہ بھی دیکھ رہا ہے، وہ بھی پلاننگ بنا رہا ہے، وہ اس کو کس انداز سے سرخرو کرے گا یہ وقت بتائے گا۔ وہ میاں صاحب، وہ جو آئے تھے تو کبوتر اڑا رہے تھے، آئے تھے تو ایک ہی رٹ لگا رہے تھے، مری میں گھوم رہے تھے، قاضی کے آنے سے یہ امیدیں لے کر آئے گی وہ ہمیں شاید کندھے پہ بٹھائے گا، سہولت دے گا، جتنی سہولت کاری قاضی نے کرنی تھی کی، اور اب جیسے ہی وہ ریٹائر ہوا تو میاں صاحب واپس اپنے وطن چلے گئے۔ اس سے بڑی شرم کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی 2 نمبری، بے وفائی اور غداری کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ کیا اس ملک کے اداروں کو نظر نہیں آتا؟ یہ وہ شخص ہے جو پاکستان کو لوٹنے آیا تھا، اور جب اس نے دیکھا کہ اب میرا جو سہولت کار تھا، جس نے مجھے تحفظ دینا تھا، وہ خود چلا گیا اور وہ واپس چلا گیا۔ اس سے بڑا اس ملک کا المیہ کیا ہو سکتا ہے کہ ملک کے اندر سانپوں نے سانپ پالے، اژدہوں نے اژدہا پالے، غداروں نے غدار پالے، میر جعفر نے میر جعفر پالے، اور جو اس ملک کا حق و سچ پہ بات کرنے والا ہو اسے غدار، دہشت گرد کہہ کر ہمیشہ مشکل اور کال کوٹری میں بند رکھا۔ دیکھتے ہیں یحییٰ آفریدی آنے والے وقت میں کیا وہ قانون، آئین، اسلام، حق سچ اور رول آف لا کے پلڑے پہ کھڑا ہو کر بات کرے گا، یا پھر وہ بھی اسی طرح سے کمپرومائز ہو کر کبھی یس کبھی نو، کبھی ادھر کبھی ادھر کی بات کرے گا، یہ وقت بتائے گا۔ لیکن کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر فائز عیسیٰ نہیں رہا تو کوئی بھی نہیں رہے گا۔ فائز عیسیٰ کا جو ظلم اگر ختم ہو گیا تو باقی کا بھی ختم ہو جائے گا۔ اقبال جنجو کو اجازت دے، اللہ حافظ۔